अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। इमरान खान ने हुकूमत को भागने के दो रास्ते बता दिए हैं। इस्लामाबाद की कॉल कब दी जाएगी, खमीनी वाला इनकलाब चाहिए या इलेक्शन, कुछ ताकतों से सवाल किया और इमदाद देकर IMF ने इंपोर्टेड हुकूमत को बेनकाब कर दिया है। IMF रिपोर्ट में कप्तान के हक में बड़ी गवाही आ गई, इस पर भी तफसील से बात करेंगे। और इमरान खान का वकला से खिताब, 1700 अरब डॉलर चोरी का इंकशाफ, शौकत तरीन ने ऑडियो लीक के हवाले से बड़ा इंकशाफ कर दिया, इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। लेकिन अहम निकात आपके सामने रख दूं। नंबर 1, IMF की रिपोर्ट और जमीनी हकायक तबाह होती मईशत का खौफनाक नक्शा बता रहे हैं। इमरान खान के तूफानी जल्द से ताकतवर हलकों को समझ आ गई, इंपोर्टेड हुकूमत होश के नाखून नहीं ले रही। और नंबर 3, कप्तान ऑप्शन पर ऑप्शन देते इस्लामाबाद तहरीक के करीब पहुंच गए, इसे कौन रोकेगा। नंबर 4, बात इलेक्शन या इमाम खमीनी जैसे इनकलाब तक पहुंच रही है। नंबर 5, इमरान का काफिला बढ़ता जा रहा है और इनकलाब का पानी पुलों तक पहुंच गया है। इमरान खान के पास बड़ी अवामी ताकत, सियासी दुश्मनों को भी बाखबर रख रहे हैं कि अभी भी बास आ जाओ। व्यूअर्स, पिछले एक हफ्ते के अंदर पाकिस्तान की इंपोर्टेड हुकूमत में जितने भी बयानात आए वो इमरान मुखालिफ तो थे ही, वो अवाम मुखालिफ भी बयानात थे। एक खौफ लाहक है इस इंपोर्टेड हुकूमत को, और खौफ यह है कि इमरान खान की मकबूलियत में इजाफा हो रहा है। आपको याद होगा खान साहब की दौरे हुकूमत के अंदर हमने देखा कि कोरोना आया और इन लोगों ने इमरान खान के खिलाफ केसेस कराने का इशारा भी दिया, ऐलानात भी किए कि अगर लॉकडाउन ना करवाया गया तो हम केसेस कर देंगे। लोगों को मारने पर इमरान खान की पॉलिसीज जो हैं वो कार बंद हैं और इस किस्म की पॉलिसीज अपनाई जा रही हैं वफाकी हुकूमत की तरफ से। फिर एक ऐसा वक्त आया कि मुल्क के अंदर हालात इतने खराब हो गए हैं, यानी सैलाब की सूरत हाल और इससे पहले महंगाई की सूरत हाल, जिस पर इमरान खान को IMF के पास जाने के हवाले से तरह तरह के ताने दिए जाते रहे। हमारी मईशत को गिरवी रख दिया, पाकिस्तान की आवाम मकरूज हो गई, ये इस हुकूमत को ताने दिए जाते रहे इंपोर्टेड हुकूमत की तरफ से इमरान खान की हुकूमत को। अब मुल्क के अंदर सैलाब की सिचुएशन है और इस सिचुएशन के अंदर इंपोर्टेड हुकूमत ने ये कहा, और एक ने नहीं कहा, सब ने कहा कि तुम जलसा जलसा खेलो, हम अवाम की खिदमत करेंगे। और इमरान खान के खिलाफ एक बयानिया बनाने की कोशिश की गई, अदालतों के सामने भी और दूसरी तरफ अवाम के नजर में भी। पाकिस्तान में सैलाब की सूरत हाल पूरी कौम के सामने है, मुश्किल वक्त है और ऐसी आफत पाकिस्तान में इससे पहले कभी नहीं आई। लोग अपने प्यारों को बचाते हुए पानी में गिरकर डूबकर मर रहे हैं और बाज़ इलाकों में इमदाद पहुंच नहीं रही। हज़ारों की तादाद में लोग बेघर हो गए, मकान बह गए, अमलाक तबाह हो गई। ये पाकिस्तान की सूरत हाल है। इस दौरान इंपोर्टेड हुकूमत ने काम किया, इमरान खान को तनकीद करते रहे कि तुम जलसे क्यों कर रहे हो, और तुम जलसे करोगे तो सियासत का ये वक्त नहीं है, ये पाकिस्तान की अवाम की खिदमत का वक्त है। लेकिन इमरान खान साहब का एक अपना मौक़िफ़ था और खान साहब ये कहते हैं कि मैं पहले से ज़्यादा काम करूंगा, अवाम के दरमियान जाऊंगा, हकीकी आज़ादी की जंग जो है वो जारी रहेगी। और वो ताकतें जो सोचती थी, मैंने आपको इससे पहले भी कहा कि एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा इस सिचुएशन को, कि वो सियासी महाजर आई और सियासी प्रेशर जो इमरान खान पाकिस्तान की 13-14 जमातों के ऊपर इस वक्त कर रहे हैं उसे किसी तरह रोका जा सकेगा और सैलाब की आड़ में ये काम किया जाएगा। लेकिन खान साहब ही रुके। 3 जलसे हुए हैं। मैं आपके सामने ये 3 जलसे इसलिए रख रहा हूं कि लोगों का ख्याल था कि शायद लोग नहीं आएंगे, इन लोगों का ख्याल था, इंपोर्टेड हुकूमत में बैठी हुई ताकतों का ख्याल था। लेकिन अवाम की बढ़ती हुई जो तादाद है इन जलसों में हमें उसी तरह नजर आ रही है। बहावलपुर का जलसा आज हुआ, गुजरात का जलसा इससे पहले हुआ और फिर सरगोदा का जलसा। तीनों जलसों में रिकॉर्ड टूटे हैं। इमरान खान को देखने के लिए, इमरान खान की आवाज में आवाज मिलाने के लिए लोग बाहर निकले और उन्होंने इजहार यकजहती किया है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि इमरान की ताकत को तोड़ने के लिए अदालतें और दूसरी तरफ अवाम और सैलाब को इस्तेमाल किया गया, लेकिन इसके बावजूद ये नंबर्स कम नहीं हो रहे, इन नंबर्स में इजाफा हो रहा है। खान साहब ने अपने जलसे में कुछ बातें कही हैं और हकीकत आपके सामने रखना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि आज एक बात उन्होंने ऐसी कही। खान साहब ये कहते हैं
کہ شریف فیملی اور زرداری سے قوم کی لوٹی ہوئی دولت واپس لانے کا وقت آ گیا. میں دیکھیں اس بات پر بلیو نہیں کرتا کہ یہ دولت کسی بھی صورت پاکستان میں واپس آئے گی. 3.5 برسوں میں ہم نے کیسز تو بنائے لیکن پاکستان کا عدالتی نظام ایسا نہیں تھا اور کسی کی شفقت کا ہاتھ تھا ان لوگوں کے اوپر جو یہ کیسز آگے نہیں بڑھ سکے. یعنی ہم نے اسی نظام کے اندر رہتے ہوئے چوروں کو پابند سلاسل بھی کرنا ہے, سلاخوں کے پیچھے پھینکنا ہے, احتساب ہونا ہے, اور وہ ہمیں ان حالات میں ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. ہاں اگر عمران خان کو 2/3 اکثریت مل جائے تو شاید حالات مختلف ہو جائے. اب خان صاحب یہ جو نعرہ لگا رہے ہیں نا, پہلے احتساب کا نعرہ لگایا, اور وقت میں اسے یہ سمجھتا ہوں کہ جس نے چوری کی آپ اسے ضرور پکڑیں, لیکن آپ کا جو فوکس ہونا چاہیے وہ پاکستان کو ترقی کے راستے پر کیسے گامزن کرنا ہے, فلاحی کام کیسے ہوں گے, اور جو ٹیکس کلیکشن کے معاملات ہیں, انڈسٹری کے معاملات ہیں, تعلیم کے معاملات ہیں, انفراسٹرکچر کے معاملات ہیں, نوکریوں کے معاملات ہیں, عام آدمی کو امپاور کرنے کے معاملات ہیں, ہماری خواتین کو امپاور کرنے کے معاملات ہیں, ان کے اوپر ایک جامع حکمت عملی کی ضروری ہے. خان صاحب نے خود بھی کہا کہ پہلا تجربہ تھا, ہم حکومت میں آئے اور ہمارے پاس کوئی ایسی بریفنگ موجود نہیں تھی. امریکہ کی وہ مثال اکثر دیتے ہیں کہ جب بائیڈن کی حکومت آئی تو 3 ماہ پہلے ہی انہیں بریف کر دیا جاتا ہے کہ کیا کیا کس کس ڈپارٹمنٹ میں, کس کس انڈسٹری میں کس طرح کی صورتحال ہے, اور آنے والے دنوں کے اندر کون سے چیلنجز ہیں جس کا حکومت کو سامنا کرنا پڑے گا. پاکستان میں ایسا کچھ نہیں ہوا اور کوئی ایسی ہمارے ہاں پریکٹس موجود نہیں ہے. تو جب آپ کے پاس پریکٹس نہیں ہے, جب آپ کے پاس تجربہ پہلا تھا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر دوبارہ احتساب کا نعرہ اور لوٹی ہوئی دولت واپس لانے کا نعرہ لگایا گیا تو یہ نہ ہو کہ ہم پھر وقت ضائع کر دیں. اور پاکستان جب ہم غیروں کے آگے ہاتھ پھیلا کر اپنی جو تقدیر ہے بدلنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ قومیں اس طرح نہیں بنتی. فوکس بہت اچھا ہے, جلسوں میں یہ بات بڑی اچھی لگتی ہے کہ جنہوں نے چوری کی, جنہوں نے ڈاکے ڈالے, ان سے پیسہ ہم لوٹ کر واپس لے کر آئیں گے, لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہے. اگر یہ آسان ہوتا تو ہم نواز شریف کو, جب ہماری حکومت تھی خان صاحب کے لیے, پاکستان تحریک انصاف کے لیے, تو اس حکومت اپنا کردار ادا کرتی, نواز شریف کو پاکستان سے باہر سے پاکستان واپس لے کر آتی, لیکن ایسا نہیں ہوا. اور خان صاحب نے متعدد دفعہ یہ کہا کہ میں خط بھی لکھوں گا, بورس جانسن سے مجھے بات کرنی پڑی. یہ سب باتیں ٹھیک ہیں, لیکن جس ڈیل کے تحت نواز شریف کو پہلے باہر بھیجا گیا تو حکومت کس طرح اس ڈیل کو انڈو کر کے نواز شریف کو پاکستان سے باہر سے واپس لے کر آتی. کچھ طاقتیں ایسی تھیں جنہوں نے یہ ڈیل کروائی, نواز شریف کو باہر بھیج دیا. اب آئی پرسنلی فیل کہ یہ جلوسوں میں تو یہ نعرے بہت اچھے لگتے ہیں کہ لوٹی ہوئی دولت کو ہم واپس لائیں گے, لیکن اس پر خدارہ وقت ضائع مت کریں اور قوم پر کنسنٹریٹ کریں, اپنے الیکشن پر کنسنٹریٹ کریں, چونکہ آپ کی 2/3 اکثریت لینا اس ملک کی بقا کی جو ہے وہ ضامن ہے. آپ 2/3 اکثریت لیں گے, قوانین ایسے بنیں گے, اوورسیز پاکستانیوں کو ان کا حق ملے گا. صوبوں کے اور وفاق کے درمیان جو ایک ہمیشہ سے لڑائی رہتی ہے 18ویں ترمیم, اس کو ختم کرنا ہے تاکہ قرضہ وفاق لیتا ہے, خرچ صوبوں کے اوپر ہوتا ہے, ریٹرن آپ کو صوبوں سے کچھ نہیں ملتا, لیکن یہ صوبے بار بار وفاق کو کہتے ہیں کہ جناب ہمارا حصہ یہاں پہ رکھا جائے. تو یہ 18ویں ترمیم کے ثمرات ہیں جو زرداری صاحب نے اس قوم کو دیے, اور وفاق کمزور ہوتا گیا, صوبے جو ہیں وہ مضبوط ہوتے گئے. لہٰذا 18ویں ترمیم 2/3 اکثریت یہ حاصل کرنا اور اسے ختم کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے. خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ حقیقت زادی کی تحریک کا وقت قریب ہے, تیار ہو جاؤ. خان صاحب پچھلے 4.5 ماہ سے قوم کو موبلائز کر رہے ہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ لوگوں کی ایک جستجو اور جو اٹیچمنٹ ہے وہ اس تحریک کے ساتھ ہمیں نظر آ رہی ہے. اس میں موبلائزیشن ہوئی ینگسٹرز کی, خواتین کی, اور یہ 3 جلسے اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہیں کہ اس وقت قوم کس کے ساتھ کھڑی ہے اور باقی جماعتوں کے بارے میں ان کے کیا خیالات ہیں. اقتدار پر قبضہ کرنے والوں کے ہٹانے کے کیا طریقے ہو سکتے ہیں, یا امام خمینی جیسا خونی انقلاب آتا ہے یا الیکشن کے ذریعے انہیں ہٹایا جا سکتا ہے. امام خمینی کا انقلاب جب آیا تو لوگوں کو سڑکوں پر الٹا لٹکا دیا گیا, پھانسی دے دی گئی, اور بہت کچھ ہوا. آپ نے اگر انقلاب کے بارے میں, ایران کے انقلاب کے بارے میں پڑھا ہو تو آپ کو معلوم ہوگا کہ انقلاب کیسے آیا. جو نہیں مانتا تھا, جو قوانین اور جو بھی وضع کیے گئے ان کے خلاف گیا, اسے سزا دی گئی. انقلاب اسی طرح آتے ہیں. پاکستان کے اندر خونی انقلاب کی ضرورت نہیں ہے. بعض لوگ ہی شاید کہیں گے جناب کہ خونی انقلاب لایا جائے. خونی انقلاب اگر آیا
تو اس کے نتائج ایک قطر جیسے ہوں گے اور بڑے خطرناک ہو سکتے ہیں۔ پاکستان میں جمہوریت ہے، لیکن جمہوریت کی بقا اس میں ہے کہ عام الیکشن کا اعلان کر دیا جائے۔ خان صاحب نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ میری حکومت کو واپس ریسٹور کیا جائے۔ عمران خان نے جب یہ قاسم سوری والا چیپٹر ہوا، ایپیسوڈ ہوا اور اسمبلیاں ٹوٹتی ہیں، تو خان صاحب نے الیکشن کی کال دی تھی۔ عمران خان نے یہ نہیں کہا تھا کہ ہم کیونکہ خط آ گیا، رجیم چینج ہو گئی، لہٰذا ہماری حکومت اسی طرح کام کرے گی۔ عمران خان نے پاکستان کی عوام کی عدالت میں جانا پسند کیا اور اعلان کیا کہ ہم اسمبلیاں توڑ رہے ہیں اور اب کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے گی، نئی حکومت بنے گی اور ہم پاکستان کو ایک بہترین اور سٹرونگ مینڈیٹ کے ساتھ آگے لے کر جائیں گے۔ یہ سب کچھ نہیں ہوا، لیکن حل یہ تھا کہ اس وقت الیکشن میں اعلان کیا جاتا۔ ہم نے پاکستان کے اندر جو حکومت آئی، امپورٹڈ حکومت، ایک مقصد کے تحت آئی کہ وہ کس طرح قوانین میں تبدیلی کر کے اپنی حکومت کو بنا سکتے ہیں، اور یہی کچھ اس وقت پاکستان میں ہو رہا ہے۔ ہمارے پاس دو آپشنز ہیں 3 اسٹوریز کو نکالنے کے لیے۔ جب ہماری حکومت گرائی تو معیشت ترقی کر رہی تھی، ہم نے پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ ٹیکس جمع کیا، ہم نے IMF کی بات نہیں مانی، قیمتیں کم رکھی۔ اب دیکھیں IMF کے اوپر پوری ایک چارج شیٹ خان صاحب کے اوپر لگائی گئی ہے، اس پہ بھی میں تفصیل سے بات کروں گا، لیکن یہ جو بات انہوں نے کہی کہ معیشت ترقی کر رہی تھی، دیکھیں پاکستان میں اوورسیز پاکستانیوں کا اور جو ٹیکس کلیکشن ہوئی تھی، یہ ایک بنیادی کردار ادا کیا۔ مفتاح اسماعیل کے اگر انیشل ڈیز کو اگر آپ دیکھیں تو وہ GDP اور پاکستان میں جو معیشت کہاں پر سٹینڈ کر رہی تھی، اس کی مثالیں دیتے ہوئے آپ کو نظر آئی۔ یہ بات علیحدہ ہے کہ انہوں نے پولیٹیکل نیریٹو بنانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی بہت ساری باتوں سے اتفاق نہیں کیا، لیکن وہ سمجھتے تھے کہ جو ترقی کی شرح ہے وہ پچھلے سالوں سے بہتر ہوئی اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کو کریڈٹ جاتا ہے۔ اب ان 4 مہینوں میں جو مہنگائی ہوئی تاریخ میں نہیں ہوئی، بجلی 18 روپے سے 50 روپے یونٹ ہو گئی، یہ امپورٹڈ والے اپنے کیسز ختم کرانے آئے تھے، 1100 روپے انہوں نے ترمیم کر کے معاف کرا لیا۔ یہ 1100 روپے کی جو کہانی ہے نا، یہ آپ کے سامنے ہے۔ نیب قوانین کو تبدیل کیا گیا، نیب کو ختم کرنے کے لیے سب کچھ اقدامات اٹھائے گئے۔ دیکھیں جو شہباز شریف صاحب کے اوپر کیسز ہیں، ان کے بیٹے پر کیسز ہیں، فیملی کے دیگر لوگوں پر کیسز ہیں، اور دیگر جو پارٹی کے لوگ ہیں، دیگر جماعتوں کے، ان کیسز کو ختم کروایا گیا۔ قانون بدل گیا، اور قانون جب بدل گیا تو کوئی اب یہ پوچھ نہیں سکتا کہ یہ پاکستان کا پیسہ تھا، کہاں گیا، کس کے جیب میں گیا، اور اس کو پاکستان واپس کیسے لایا جا سکے گا۔ اب یہ جو خان صاحب نے بات کہی تھی نا کہ ہم اس پیسے کو پاکستان واپس لے کر آئیں گے، میں ابھی بھی اس سے اتفاق نہیں کرتا، کیونکہ اس میں بہت زیادہ وقت ضائع ہو جائے گا۔ نعروں کے لیے، جلسوں جلوسوں کے لیے تو ٹھیک ہے، خدا را ایسا مت کیجیے گا۔ ڈائریکشن جو ہے 1 پوائنٹ ایجنڈا یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے پاکستان کو مضبوط کیسے بنانا ہے۔ اور خان صاحب نے یہ جو بات کہی نا کہ IMF کی بات نہیں مانی، قیمتیں کم رکھی۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتا دوں، پاکستان میں خان صاحب پہلے کہتے رہے، اور IMF کی جو رپورٹ آئی ہے جو میں آگے چل کر آپ کے سامنے رکھوں گا، اس میں یہ بات کہی گئی کہ عمران خان نے وعدے پورے نہیں کیے۔ پاکستان کی عوام کا جو فوکس ہے عمران خان کا، وہ پاکستان کی عوام ہونا چاہیے۔ وہ IMF کو کیوں امپورٹنس دیں گے؟ خان صاحب ڈیلینگ ٹیکٹکس اپناتے رہے کہ کسی طرح ہم IMF کے چنگل میں نہ پھنسیں اور یہ وقت گزر جائے، اسی لیے کیونکہ اگر IMF کے چنگل میں پھنس جاتے، جو حال اس امپورٹڈ حکومت کا ہوا وہ عمران خان کے دور میں ہونا تھا، اور خان صاحب نے اسے ڈیفائی کیا اور ڈیلینگ ٹیکٹکس استعمال کیے۔ پاکستان کی عوام کے لیے کوئی جرم نہیں کیا۔ لیڈر کو اپنے ملک کی تحفظ اور ملک کے جو مفادات کا دفاع اسی طرح کرنا ہوتا ہے، اور وہ شہباز شریف کی طرح نہیں ہے کہ آپ ایک رپورٹ بنائیں اور کہیں گے دیکھیں عمران خان نے IMF کے ساتھ جھوٹ بولا اور IMF نے یہ کر دیا اور IMF کے ساتھ غلط بیانی سے کام لیا گیا۔ وہ عمران خان پاکستان کی عوام کے ساتھ مخلص تھا، اور اسی لیے انہوں نے IMF کے چنگل میں پھنسنا جو ہے وہ گوارا نہیں کیا۔ بحران سے نکلنے کا واحد طریقہ شفاف الیکشن کرائے جائیں۔ اب میں روڈ میپ دے رہا ہوں ملک کو دلدل سے نکالنے کا۔ پہلا آپشن جلد سے جلد شفاف الیکشن، سیاسی استحکام ہوگا۔ سیاسی استحکام کے بغیر معاشی استحکام نہیں آ سکتا۔ جتنا دیوار سے لگاؤ گے اتنا ہی مقابلہ کروں گا۔ سن لو، ایک کال دوں گا تو تمہیں اسلام آباد میں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ اسے آخری وارننگ سمجھو۔ خان صاحب پچھلے 3 دنوں سے جو جلسے میں گفتگو کر رہے ہیں وہ اسی نوعیت کی ہے، اور بنیادی جو ہدف ہے وہ الیکشن ہے کہ کسی طرح ملک کے اندر الیکشن کروائے جائیں، اور یہ جو کیسز ہیں اس کو ختم
करवाने के लिए पिछले 3 दिनों से, यानी जो 3 जलसे थे इमरान खान के, उसमें उन्होंने अदालतों में अपने खिलाफ होने वाले मुकदमात और रेड लाइन का जिक्र किया है। व्यूअर्स, ये बहुत ही डिसाइसिव टाइम है कौम के लिए भी और पाकिस्तान की सियासी जमातों के लिए भी। और अब आप देखेंगे कि ये जितना प्रेशर खान साहब लगा रहे हैं ना, ये सितंबर गुजर जाएगा, नवंबर भी गुजर जाएगा, तो फिर आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान की सियासी जमातें कहाँ पर खड़ी हैं। एमक्यूएम ने एक बात कही है और उनके जो अमीनुल हक साहब हैं वो ये कहते हैं कि बहुत ही अफसोस हुआ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमारे साथ किए हुए वादे जो हैं वो पूरे नहीं किए। अब तमाम चीज़ें अपनी अपनी प्लेस पर वापस जाएंगी और लोग जो हैं, वो लोग जो इनके साथ खड़े थे, यानी इम्पोर्टेड हुकूमत के दरमियान जितनी भी जमातें हैं, वो अलग अलग होना शुरू हो जाएंगी अपने उन वादों की बुनियाद के ऊपर जो उनसे वफा नहीं किए गए। और सबसे पहले आप देखेंगे कि एमक्यूएम इस इत्तेहाद से किस तरह अलग होती है। खान साहब के खिलाफ ये जो IMF की एक चार्जशीट सामने आई और इसे चार्जशीट के तौर पर लगाया गया है। यानी देखें, सितम ज़रीफ़ी इस मुल्क के अंदर ये है कि मीडिया हमारा, हुकूमत हमारी, लीडर्स हमारे, सियासतदान हमारे, लेकिन वो बात कर रहे हैं IMF के हकूक़ की। वो क्या कहते हैं कि PTI हुकूमत ने वादा खिलाफी करके पेट्रोल और बिजली की कीमतें कम की। भाई, हमारे लोग हैं, हमने उनके तहफ़्फ़ुज़ को देखना है, उनके मफादात को देखना है या IMF के मफादात को देखना है। फिर ये कहा गया कि पाकिस्तान में महंगाई की शरह रवां बरस भी बरकरार रहेगी और एशिया खुर्दनोश पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफे से अवामी सतह पर एहतजाज और मुजाहरे हो सकते हैं। ये एक चार्जशीट इमरान खान के खिलाफ नहीं है, ये शहबाज शरीफ एंड कंपनी के खिलाफ है। अगर आप वो इमरान खान जिसने IMF के पास जाना गवारा नहीं किया और डिलेइंग टैक्टिक्स कौम के लिए वो अपनाए रहे, आप अगर महंगाई की शरह में जब इजाफा होगा और आप उनकी बात नहीं मानते, जो आपने नहीं मानी, और आप चले गए, आपने मुआहदे पूरे कर लिए और आपको वादे जो उनसे किए गए थे उनको पाया तकमील तक पहुंचाते जा रहे हैं, इसका इम्पैक्ट पाकिस्तान की आवाम के ऊपर आएगा। महंगाई होगी, लोग भूखे मरेंगे, एहतजाज होंगे। और ये कौन कह रहा है? IMF कह रही है, ये कोई आम बंदा नहीं कह रहा, ये वो शख्सियत कह रही है, वो इदारा कह रहा है जिसका ये सारे का सारा कर्ज का खेल जो है वो पाकिस्तान के अंदर खेला जा रहा है। वो ये कहते हैं कि यूक्रेन बुरहान और आलमी सतह पर एशिया की कीमतों में इजाफे और तवानाई की कीमतें बढ़ने और करेंसी की कदर में कमी से पाकिस्तान में रवां बरस महंगाई में इजाफा होगा, जबकि सख्त मॉनेटरी और मालियाती पॉलिसियों के बायस आइंदा माली साल 23 और 24 में महंगाई में कमी आना शुरू हो जाएगी। अभी कह रहे हैं लेकिन ऐसा होगा नहीं। अगर पाकिस्तान के टैक्स रेवेन्यू अहदाफ की माहाना कारकर्दगी बेहतर नहीं रहती और मालियाती प्रोग्राम अहदाफ हासिल नहीं होता तो सरमाही के इब्तदाई महीनों का डेटा खदशात जाहिर करता है तो पाकिस्तान की हुकूमत को 4 हंगामी इकदाम करना होंगे जिनका IMF से वादा किया गया। अब ये इकदाम क्या है? नंबर 1, पेट्रोलियम मसनूआत पर फौरी तौर पर जनरल सेल्स टैक्स का निफाज और इसको स्टैंडर्ड रेट 17% तक लेकर जाना होगा। मसला ये है कि तेल की कीमतों पर जब इम्पैक्ट पड़ेगा, सैलाब आ गया, लोगों के पास खाने को पैसा नहीं है, इमदाद के मुंतज़िर हैं, तेल की कीमतें ऊपर जाएंगी, लोग जो हैं फिर सड़कों पर आएंगे और फिर ये जो शराइत रखी जा रही है IMF की तरफ से, इसका भी इम्पैक्ट पाकिस्तान की अवाम पर पड़ेगा। GST सस्ता ख़त्म करके 60 अरब रुपए का रेवेन्यू जमा किया जाएगा, यानी पाकिस्तान की अवाम पर मजीद बोझ डाल दिया जाएगा। तीसरा, बरामद कुरिंदगान को दिया गया गैर ज़रूरी टैक्स अस्तस्ना ख़त्म करना होगा। आप बरामदात करते हैं, उस पर कुछ टैक्स अस्तस्ना दिया गया था, उसे रिलीफ दिया गया था, वो भी अब ख़त्म कर दिया जाएगा। अच्छा, फिर रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत ने फरवरी 2022 में रिलीफ पैकेज देकर IMF के वादों और अहदाफ से इनराफ किया। अब देखिए, खान साहब ने पाकिस्तान की आवाम का सोचा था, इसीलिए वो रिलीफ दिया गया। और आपको याद होगा कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत कहती रही कि आपने मुल्क के साथ दुश्मनी की, पूरी दुनिया में तेल की कीमतों में इजाफा हो रहा है, पाकिस्तान में उसको सस्ता कर दिया और ये एक इकनॉमिकली वायबल नहीं था। खान साहब ने पाकिस्तान की आवाम का सोचा, ये कोई साजिश नहीं की गई थी। यानी आवाम के बारे में सोचना, ये कहाँ की साजिश है जो जिसे इम्पोर्टेड हुकूमत कहती रही कि मुल्क के साथ दुश्मनी की है, तेल की कीमतें ऊपर जा रही हैं और आप लोगों को रिलीफ दे रहे हैं। पाकिस्तान की आवाम का दर्द जो है वो खान साहब के दिल में था, इसीलिए ये रिलीफ और एक जो टैरिफ था उसे ऊपर नहीं जाने दिया गया। जो टैक्स सब्सिडी दी गई और फ्यूल के ऊपर, वो पाकिस्तान ने अपनी जेब से दी ताकि आम आदमी तक इसके साम्राज्य में पहुंच सके। लेकिन आपने देखा, मिफ्ता इस्माइल साहब आए और फिर टैक्स में और कीमतों में इजाफा होना शुरू हो गया। फिर आपको ये बताते चलें कि एक स्टेटमेंट जारी की गई शौकत तरीन साहब की तरफ से, और इसलिए ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन पर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा था बार बार कि इन्होंने तौहीन IMF कर दी है
और एक साजिश कर रहे थे, टेलीफोन कॉल पकड़ी गई। अच्छा, इन्होंने जो लॉजिक सामने रखी ना, बड़ी इंपॉर्टेंट है। वो ये कहते हैं कि आपने एक दिन पहले ही, यानी रिपोर्ट आईएमएफ से डील से पहले ही ये कॉल जो है मंजर आम पर क्यों लेकर आए। ये बाद में भी लाई जा सकती थी ताकि कौम को पता चलता कि क्या हो रहा है। पहले लाने का मकसद ये था कि किसी तरह चीज़ों को कंट्रोवर्शियल बनाया जाए। आईएमएफ से अगर डील नहीं होती तो इसका सारे का सारा मलबा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर डाल दिया जाए। तो ये वो बदनीयती थी जो शौकत तरीन के हवाले से इस हुकूमत ने दिखाई, और ये जो पॉइंट उनकी तरफ से रेज किया गया है बिल्कुल वैलिड है। और फिर जारी करदा रिपोर्ट के हवाले से कुछ पॉइंट्स मैंने तैयार किए, मैं आपके सामने रख देता हूँ कि पाकिस्तान मुश्किल माशी मोड़ पर खड़ा है, महंगाई बढ़ने पर मुल्की मुजाहरों का खदशा है, इत्तेहादी हुकूमत पार्लियामेंट में कमज़ोर अक्सरियत की हामिल है, कशीदा सियासी माहौल के दौरान कई अहदाफ पूरे नहीं हुए और मुतादिद वादों पर भी अमल नहीं किया गया। आईएमएफ ने पाकिस्तान की कंट्री रिपोर्ट में जो इंकशाफ किया वो आईएमएफ की नज़र में मनफी है, मगर हकीकत में इस बात का सबूत है कि कप्तान ने अवाम पर बोझ नहीं डालने दिया। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि पीटीआई की साबिक हुकूमत ने कर्ज प्रोग्राम में तय किए गए अहदाफ और वादों से इनराफ किया। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने वादा खिलाफी करके पेट्रोल, डीजल और बिजली के नरखों में कमी की, जबकि टैक्स में छूट दी। और चंद लफ्ज़ों में ये वो हकीकत है जिसे इम्पोर्टेड हुकूमत अवामी मफाद के खिलाफ इमरान खान के इकदाम करार दे रही थी। ये वो हकीकत थी। अगर अपने लोगों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना, दफ़ा करना किसी तरह मुल्क के साथ गद्दारी है और ये दहशत गर्दी है, तो फिर ठीक है, हम सब दहशत गर्द हैं, हम सब गद्दार हैं, और आप शौकत तरीन के ख़िलाफ़ जिस किस्म की मर्ज़ी हर्जा सराई करें और बयानियाँ बनाने की कोशिश करें, लेकिन हकीकत यही है कि हमें अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ और हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ का दिफा हर सूरत में करना है। वीर आज का हमारा शो था, अपने कमेंट्स भेजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।